बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम कश्मीर डिजिटल बचस तहस मेज़बान फ़तारा खान उम्मीद छ तुम सारी ठीक पटन खुश पटन अल्लाह ताला थो सही सलामत इतकन तो पई कोशर प्रोग्राम सोन अत में डिफरेंट टॉपिक्स आसान अत में स्टोरीज दे आसान अत में बी ते टॉपिक्स आसान पोलिटिकल आज ऐसे मेहमान जावेद अहमद भट्ट साहब उम रूदमित सबका ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर उमन हन युस कारकर्दगी सह सारे ब्रोह कन आज करो उमन से कत बात कि उमो भी इलेक्शनस में हिस्सा निमो तथ क्या गो। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। तुम ठीक पे? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह सठा शुक्रिया सर तो दितो पन टाइम शुक्रिया। अच्छा सर तुम मिनिस्टर रोदमित तो वो तो भी इलेक्शन अत क्या गो अत इलेक्शनस क्या गो सर? बदकिस्मती पन आदमी पन लोकन तरफ ना ये पन पान कवन ये पंजाबी से बनन फरखत कवन से पन पान कवन ये दांदली और कौशल पे नाम शर्मा मजीन कौशल सर अगर तो जुनमुत आसे इलेक्शन तो क्या काम करो इन कौशरन खतर पूछे आप बात करे जे मन घर से मंदिर मस्जिद रोजान गोलवार मस्जिद फ्यूचर से ये फ्यूचर बनावन के ये से कॉलोनी बनावन से कॉलोनी इंशाल्लाह ये से कोशर 1947 से 90 माजून से इसी में ईमान लेकिन बदकिस्मती से हमारे कोशर से पनन पान कुनन और फरोख्त का सख्त अफसोस गई कि एक ईमानदार आदमी ईमानदार जी वो क्या बनाने में ईमानदार शख्स जो पनन पान जान करवान देवानी क्वेश्चन के खातर तो ये पनन पान कुनन छे वैसे गवर्नमेंट से मलबस गवर्नमेंट मलबस और महकमा मलबस इंतज़ामिया या से बनन या मिनिस्टर रावलपिंडी में से वो मिनिस्टर से वो जैसे सूबाई कौमी मरियम औरंगजेब साहबा अनिबाज साहबा बेसी नाबले ये तो MPA नाज़म ये सब प्लान बनावन और ये से इलेक्शन कमीशन बेईमान सारे से मिलन पनन अपना आप और कौनन से और ये मसीह लालच देवन और वो से ये जावेद पड़े सीट से ना जितने देवन और सीट इंशाल्लाह ये सब क्या से कोशर पर बनन ये मस लमन से ज़बरदस्ती नाबले तो वो से बनन अफसोस में जिस मैंने की 5 साल सख्त मेहनत की लेकिन बदकिस्मती पन ये कोशर कुनन पन पान नाबली 20,000 मस 30,000 बस पनन पान जो है ना कुनन छी तो उसो ये सोच मत सारी के अगर मैं जोनी इलेक्शन तब बनाओ उमन खतर यम कॉलोनी यमन घर कहीं तो जमीन ते तो ये अल्हम्दुलिल्लाह पन जमीन ये सरकारी छे ने पन से में जमीन बोल छे नीचे खानदर की मत ना तुम से क्या छे वना जनान तुम छे तुम से जम नाम सब से 50 कनाल जमीन छे ये के कवन से हम पन जमीन छे तो मैं इस इंडियन कोशिश पार्ट सब कॉलोनी बनाऊं जो जावेद बाट कॉलोनी तो बर्बाद किस्मत जी। राशि सर फ्यूचर खतर ना फ्यूचर से बात बने तो मैं ये आखो ना ये छी ना इलेक्शन कमीशन में एक सवाल निशान से बनन ये इलेक्शन कमीशन और हुकूमत पाकिस्तान और पंजाब गवर्नमेंट से ना ये इत्तेफाक करमत के जावेद भट्ट जो है ना ये कामयाब छन और इंशाल्लाह ये सीट से मुस्लिम लीग से नाब सख्त मेहनत की इसमें में ये से प्रोग्राम ये मत के सिटी मैरिज हॉल में मुस्लिम लीग नूर उन्होंने से प्रोग्राम दो मशीनें जी रिश्वत मत 2 मशीनें और बैतल माल चेक सिलाई मशीन हाँ जी और उसमें शना कार्ड हिस्मत आग सास हाथ से नहीं आग सास में शनाख्त हिस्मत थी और वोट कास्ट के दी जो क्वेश्चन छिन नहीं बल जो कौन से बाकी लोग सुना ये मस वोट कास्ट करते दांदली के दिए मसना आग सास जो शनाती कार्ड में आवले तो बहुत से जिद मत अल्हम्दुलिल्लाह मैं छी 2 सास वोट पनन तो वो से अरमान ये कहते ये इतनी बड़ी प्लानिंग ये मत कर मत कि जावेद भट्ट से जो ना इसके सीट कम से कम जो है सीट ये मस्जिद देते हैं ये जावेद भट्ट की सीट है। जावेद भट्ट को
امیشن زینن دیونی کی دینے کا تو رات دن ان سے محنت کریں اور 5 باش بنن 5 تقریباً 10 یعنی کہ کوشچن پر 10 کروڑ یہ میں سے لگن مت الیکشن پر یہ مسلم نین وال نون ان کے سازش کے سبب اور پورے چیز 20 یعنی کہ وہ منسٹر اور پوری تمام یعنی کہ منسٹری انتظامیہ الیکشن جاوید بٹ سے مقابلہ کربت اکس جاوید بٹ اور انشاء اللہ یہ سے پوری گورنمنٹ پنجاب اور مرکز یہ سے مقابلہ کریں جاوید بٹ کے اور جاوید بٹ کو شکست ایک دم یہ چیز نابلی پلان بھائی یہ بیسی سوال اب کیا تھی آپ کا سوال سر بیتش میں کوشچن میں زٕ ترٛےٚ ات کوتاہ خرچہ ہوتا ہے الیکشنس پہ کوتاہ خرچہ لوگ ہوتا ہے بھائی وہ چھو غریب آدمی بچے کیا سے نا یہ سے جو بہت پنو سے کیا سے کرنا اس کو لچھس 50 کروڑ سے کیا کرنا چاہیے کوشر پر 50 لچھ بنا بس 1 کروڑ اگر اوڈ کرو تک سے وانا 50 لچھ بس لاکھ سے بس خراب وہ چھو پوسٹ مشین نے وہ چھو غریب مجھ سے ماں باپ سے غریب متبدی تو وہ گورنمنٹ پوری مشینری تھی اس غریب ہے سو کرس 50 لچھ خرچ ہاں بس دیتو نا پارٹی نے دیتو بس نا پارٹی نے دیتو بس نا پارٹی نے دیتو ٹھیک ٹھیک تو تہند پن ووٹس پنس خاندانس من کتیا ووٹ میرے خاندان جو تقریباً 1 2 3 5 6 اچھا 6 ساس ہاتھ پنن خاندان پٹھی ہاں پٹھی پتہ اگر ذہنی ہو تو یہ الیکشن تو تھی کیا کام کرو ان قشرن خطر تھی کیا سوچمت کہ تہد اس فیوچر یا پلاننگ ان خطر کیا اردو پہ نا وہ اردو پہ ون جی ونیو دیکھیے جی بات یہ ہے کہ میں اگر الیکشن جیت جاتا تو میرا ایمان ہے اللہ کو حاضر ناظر جان کے کہتے ہیں منہ خانہ کعبہ تر میں آپ کو اللہ کو گواہ بنا کہتا ہوں کہ میرے پاس 50 کنال زمین تھی میں نے ان کو پلاٹ ابھی میں نے دینے شروع کیے میں نے کو دیے ہیں کو 20 سے 50 پلاٹ میں نے دے دیے لوگوں کو تو میں نے میرا مقصد کیا کہ پلاٹ ان کو دے کے وہاں پہ ایک کالونی بناتا تو یہاں پہ جو بے روزگار لوگ ہیں جو مندوں گردواروں میں رہ رہے ہیں ان کے لیے میں کالونی بناتا کیونکہ ابھی جو کشمیری سیٹیں جو ہے نا ابھی وہ منسٹر بن نہیں سکتے ابھی ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے ہونا بھی نہیں ہے تو میرا یہ خیال تھا کہ میں جاتے جاتے ان کے لیے کوئی ان کو سرپرائز دے دوں ان کے لیے کالونی بنانے کو مجھے پتہ ہے میں اس حلقے میں رہ رہا ہوں کہ اس میں 80% لوگ جو ہے نا دیکھو مجھے کہنا تو نہیں چاہیے لیکن افسوس ہی یہ کہنا پڑتا ہے وہ ہمارے لوگ ان پڑھ لوگ ہیں یعنی جنہوں نے کسی کے پاس 5 ہے یا 8 ہے یا 10 جماعتیں 10 بھی بہت مشکل پڑے گی یعنی 80% لوگ جو ہے نا وہ ان پڑھ ہے نابلے اور 20% جو لوگ پڑھے لکھے ہیں وہ اللہ تعالیٰ نے انہوں کو سوجھ بوجھ بھی دے دی اور وہ اپنے چل لیکن غربت بہت زیادہ ہے اور ان کے پاس جگہ نہیں ہے رہنے کے لیے ابھی بھی وہ لوگ مندروں گردواروں اور کرایوں پہ گھروں میں در بدر ہو رہے ہیں یہ جہاں ووٹ زیادہ پڑتا ہے نا یہ وہاں پہ یہ لوگ ہیں یعنی کہ آپ 1000 شناختی کارڈ کا مقصد ہوتا ہے وہاں پہ یہ 2500 لوگ رہتے ہیں جو بندوں گردواروں میں رہ رہے ہیں میرا ان کے لیے پلان تھا کہ میں ان کو لیے کالونی بناؤں لیکن مجھے افسوس ہوا سخت افسوس ہوا کہ انہوں نے اپنے آپ کو بیچ دیا اور وہ یہ اپنی شناختی کارڈ بیچ دیے اور ووٹ میں آپ کو دوبارہ پنجاب اردو میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ وہاں ان سے شناختی کارڈ لیے گئے ہیں اور ووٹ کسی اور نے کاسٹ کیا ہے کیوں کہ وہاں پہ وہ فوٹو نہیں تھا یہ بھی دیکھیں دھاندلی ہے الیکشن کمیشن کی وہاں پہ وہ فوٹو نہیں تھا جو جا رہا تھا اس نے وہاں پہ ووٹ کاسٹ وہاں سے انہوں سے لے لیے دوسرے بندے نے ووٹ کاسٹ کیے جناب یہ میں نے کہنا بہت بڑی دھاندلی میرا ان کے لیے یہ فیوچر تھا میں انشاءاللہ کر جاتا جناب تو گو گھر چھن کہین بے روزگار لوگ تمن خطر نوجوان قشر پڑھت لکھت درپدر ونکس تمن کھانا تمن خطر اوس کی نوکری ہند یا یہ نا آزاد کشمیر گورنمنٹ یہ مادہ سلسل دیوان اردو پہ ہے میں یہ کہتا ہوں یہ جو ہمارے مہاجر 12 سیٹیں یہ ان کو گورنمنٹ آزاد کشمیر کچھ بھی نہیں دیتی ہے یہ وہ کہہ رہے ہیں آپ کے پاس پنجاب گورنمنٹ ہے آپ کے پاس مرکز آپ ادھر سے لے لیں ان کو نوکریاں بالکل نہیں دیتے ہیں یہ لوگ نہ ابھی تک نوکری دی کسی نے 1-2 بہت کم دی نہ بلی بہت کم دی نوکری نہ بلی دیکھیں میں بھی ان کو یہ کہوں گی آپ نوکری کے چکر میں نہ جائیں کاروبار کریں کاروبار ہے نہیں ابھی آپ نے اس چینل میں کے سامنے آپ کو میں ایک بات بتاؤں جہاں میرا دفتر جہاں کشمیری کو اکثریت ہے وہاں زیادہ لوگ چرسی
पाउडरी, शराबी। जिन लोगों ने इसको जिताया वो ये लोग काम करते हैं। ये गढ़ है, वहाँ पे ये गढ़ है, वहाँ पे उस नस्ल को तबाह बर्बाद किया जा रहा है ना। और उनसे ये 25,000, 30,000, 40,000 दे के वो उनसे शनाख्ती कार्ड ले रहे हैं और उनको चरस और शराब के पीछे लगा दिए जनाब। तो हमारा जो माशरा है ना, जो हमारी कश्मीरी नस्ल वो ख़राब हो रही है जनाब। ख़ासकर मेरे हल्के में ये बहुत तबाही है जनाब। तो इसको गवर्नमेंट को देखना चाहिए। खाली वोट की, आप वोट की खातर उनका फ्यूचर ख़राब कर रहे हैं। फ्यूचरस खतर छुस के प्लान आते उर्दू उर्दू पटन है कि तो बनित फ्यूचर मेरा प्रोग्राम यही है कि इंशाल्लाह कारोबार करूंगा और इंशाल्लाह सूबाई या कौमी जो इलेक्शन होगा उसमें लड़ूंगा। और वैसे भी ये माजल सीटें अभी इनके पास है कुछ नहीं है, खाली है ना, अभी इनको कुछ कर नहीं पाएंगे। तो इंशाल्लाह सूबाई या कौमी जो इलेक्शन जो ज़रूर लड़ूंगा और ज़रूर हिस्सा लूँगा इसमें। मैं आपका शुक्रगुजार हूँ, इससे प्रोग्राम ने बुलाया था। लेकिन मैं आपको एक बात और बताना चाह रहा हूँ कि ये जब इलेक्शन हो रहा था 27, यानी कि पहले 27 डेट थी, फिर 2 डेट होगी, इन्होंने 25 तारीख प्रोग्राम रखा है। उस प्रोग्राम में शादी हाल में, उस प्रोग्राम में इन्होंने 500 मशीनें तकसीम की और उनसे शनाख्ती कार्ड लिए गए। 500 मशीनें, 500 शनाख्ती कार्ड, यानी कि उस वक़्त इन्होंने लिए। 500 इन्होंने बाद में लिए और बैतुल माल के चेक दिए। एक घर में 2-2 मशीनें इन्होंने दी, सिर्फ जावेद भट्ट को हराने के लिए। और जावेद भट्ट को हराने के लिए पूरे पंजाब की मशीनरी और मरकज़ की मशीनरी, तकरीबन 20 मिनिस्टर, सेनेटर, 2 सेनेटर और बकाया मिनिस्टर, सूबाई कौमी मशीर और जो वहाँ के जो ये जो कहते हैं नाज़म, पूरी मशीनरी लगी थी। और जो इलेक्शन कमीशन साथ मिला हुआ था कि जावेद भट्ट को हर तरीके से हराना है ना। ये मैंने बताया कि 1000 वोटें जो शनाख्ती कार्ड इन्होंने लिए हैं मशीनों के नाम पे और बैतुल माल के चेक के नाम पे, और पैसे देकर इन्होंने एक शनाख्ती कार्ड और वोट कश्मीरियों ने नहीं डाला, किसी और ने जाके डाले हैं। कश्मीरी ने वोट नहीं डाला ना। ये मेरा एक सवाल था आपको बताना। शुक्रिया सर, तो दितो पनो टाइम सदा शुक्रिया तो हों। तो बूझो पाने वारिया मेल आमसे कि तुम करो अख प्रोग्राम उमन सहित तो कशर पठन ते कोर आस कोर उर्दू पठन ते तो तुम बूझो पाने इंशाल्लाह ताला 20 को अख नो प्रोग्राम है, अख नो स्टोरी है। तो तम दियो इजाज़त, खुदा सवाल।